डी आई खान से अगवा डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शाकिरुल्लाह बाजियाब। जज शाकिरुल्लाह मरवत को गैर मशरूत तौर पर बाजियाब कराया गया। सेशन जज को बाहिफाजत उनके घर मुंतकिल कर दिया गया। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ ने बाजियाबी की तस्दीक कर दी। कहा, जज शाकिरुल्लाह को बाजियाबी पर मुबारकबाद देता हूँ। सूबाई हुकूमत फोर्सेज से मिलकर दहशत गर्दी से निमट रही है। सूबाई हुकूमत ने अमन व अमान की बहाली को तरजीह पर रखा हुआ है। सेशन जज शाकिरुल्लाह को हफ्ते के रोज अगवा किया गया था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी अरब में IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जीवा से मुलाकात। कर्ज बहाली प्रोग्राम पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तानी मईशत को दोबारा पटड़ी पर लाने के लिए पुरज़म है। मालियाती टीम को इस्लाहात सख्त मालियाती नज़्म ज़ब्त यकीनी बनाने की हदायत की है। क्रिस्टलिना ने गुज़िश्ता साल स्टैंड बाई अरेंजमेंट से मुतल्लिक वज़ीर आज़म के किरदार को सराहा। शहबाज शरीफ ने MD IMF को दौरा पाकिस्तान की दावत भी दी। क्रिस्टलिना जॉर्जीवा का कहना है, कोरोना वबा के बाद पाकिस्तानी मईशत मुश्किलात से दो चार है। गरीब ममालिक के मालियाती खसारे की खात्मा तरजीहात में शामिल है। IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास आज मतवक्के। SBA के तहत पाकिस्तान को $1.1 अरब की हतमी किस्त का फैसला किया जाएगा। सऊदी अरब की मेज़बानी में आलमी इक्तिसादी फोरम का इजलास। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की साइड लाइन्स पर अहम मुलाकातें। वज़ीर आज़म की सदर इस्लामी तरक्याती बैंक से मुलाकात। पाकिस्तान में मनसूबे को जल्द मुकम्मल करने पर इत्तफाक। शहबाज शरीफ ने $1 अरब सरमायाकारी पर इस्लामी तरक्याती बैंक का शुक्रिया अदा किया। कहा, सरमायाकारों के लिए खसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसल पूरी तरह से फ़ाल है। वज़ीर आज़म की सऊदी वज़राए ख़जाना सरमायाकारी और सनत से अलग अलग मुलाकातें। सऊदी वज़ीर सरमायाकारी ने शहबाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर ऑफ एक्शन करार दे दिया। वज़ीर आज़म की अमीर कुवैत मुशल्लल अहमद अल जाबिर अल सबा से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी समेत अहम अमूर पर गुफ्तगू की गई। मौसमियाती तब्दीली ने पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा मुतासिर किया। 2022 के सैलाब में पाकिस्तान तबाह हो गया। अवाम की बहाली के लिए अरबों रुपए खर्च करने पड़े। आलमी फंड से मदद मांगी तो बहुत महंगे कर्जों की पेशकश की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सेहत से मुतल्लिक सेशन में इज़हार ख्याल। कहते हैं, आलमी कार्बन के अखराज में पाकिस्तान का कोई हिस्सा नहीं, इसके बावजूद रेड लिस्ट में शामिल है। इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा मसला अदम मसावात है। इस अज़म तवाज़ुन को रोकने के लिए मज़ीद उजागर किया। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार नायब वज़ीर आज़म मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इसहाक़ डार को नायब वज़ीर आज़म मुकर्रर किया। नून लीगी कायद नवाज शरीफ ने इसहाक़ डार की बतौर नायब वज़ीर आज़म तैनाती की मंजूरी दी। इसहाक़ डार पाकिस्तान के चौथे डिप्टी वज़ीर आज़म हैं। इससे कबल जुल्फ़िकार भुट्टो, नुसरत भुट्टो और परवेज़ इलाही डिप्टी वज़ीर आज़म रह चुके हैं। इसहाक़ डार को डिप्टी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने नहीं, शहबाज शरीफ ने लगाया। नून लीग के सीनियर रहनुमा सेनेटर इरफान सदीकी कहते हैं, इसहाक़ डार बहुत तजर्बाकार हैं, इसलिए वज़ीर आज़म ने उन्हें अपना नायब मुकर्रर किया है। इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त किसी सियासी खींचातानी में मुलव्वस नहीं है। लाइव विद नसरुल्लाह मलिक में गुफ्तगू करते हुए कहा, मुल्क को किसी बहरान से निकलने में अगर इस्टेब्लिशमेंट कोई किरदार अदा करती है तो इस पर नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ समेत किसी को कोई एतराज़ नहीं। मरियम बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही हैं, उन्होंने नवाज शरीफ की जगह ले ली है। IMF के पास जाना हुकूमती नाकामी का एतराफ़ है। हुक्मरान बजट में अवाम को रिलीफ नहीं दे सकते, शाहिद खाकान अब्बासी का दावा। IMF डील से ग्रोथ में कमी, महंगाई बढ़ती है। आलमी मालियाती इदारा हमारे लिए ICU, इससे मर्ज ठीक नहीं होगा। $1 की इमदाद दिखाएं जिससे कोई चीज़ बनाई और बरामद की हो। साबिक वज़ीर आज़म कहते हैं, सियासी मामलात को दुरुस्त करने तक मसाइल हल नहीं हो सकते। जब तक निज़ाम अदल ठीक नहीं होगा, कहीं से सरमायाकारी नहीं आएगी।
اسلام آباد ہائی کورٹ کی جسٹس بابر ستار کے خلاف سوشل میڈیا پر چلنے والی خبروں کی تردید، اعلامیہ جاری کر دیا۔ جسٹس بابر کبھی دوسرے ملک کے شہری نہیں رہے۔ جسٹس بابر ستار کی پاکستان اور امریکہ میں جائیدادوں کے ٹیکس ریٹرنز موجود ہیں۔ سوشل میڈیا پر جسٹس بابر ستار اور ان کی فیملی کے خلاف جھوٹی خبریں چلائی جا رہی ہیں۔ ایک طرف اداروں کے خلاف مہم، دوسری جانب منتیں ترلے۔ پی ٹی آئی مذاکرات نہیں، ڈیل کی درخواستیں دے رہی ہے مگر ادارے تیار نہیں۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں اسلام آباد پر قبضے کی دھمکی دہشت گردانہ عزائم کا ثبوت ہے۔ شہریار افریدی کے بیان سے ظاہر ہوتا ہے یہ عوام کو کیسے بے وقوف بنا کر اداروں سے لڑاتے ہیں۔ گروہ بندی کا شکار پی ٹی آئی کے اندر ہی گروہ کا اپنا بیانیہ ہے۔ عظمیٰ بخاری کا بانی پی ٹی آئی کو اسٹیبلشمنٹ سے این آر او نہ ملنے کا دعویٰ۔ وزیر اطلاعات پنجاب نے کہا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا حالیہ بدماشوں زبان گھونڈوں جیسی ہے۔ علی امین گنڈاپور وفاق پر چڑھائی کی دھمکیاں دے رہا ہے، یہ شاید 9 مئی کے بعد رونا دھونا بھول گئے ہیں۔ مریم نواز کے خلاف زبانی جملے بولنے سے یہ اپنی تربیت ظاہر کرتے ہیں۔ جون تک پنجاب میں فری ایئر ایمبولینس سروس شروع کی ہو جائے گی۔ وزیر اعظم کے نوٹس کے باوجود گندم کی سرکاری ریٹ پر خریداری ناممکن۔ سرکاری قیمت 3900 روپے فی من پر گندم بیچنا کاشتکاروں کے لیے امتحان بن گیا۔ کسان 3900 والی گندم 3000 روپے فی من بیچنے پر مجبور۔ مڈل مین اور آڑتیوں کی چاندی، کسانوں سے سستی گندم خرید کر مہنگی بیچیں گے۔ کھیتوں میں کھلے آسمان تلے پڑی گندم خراب ہونے لگی۔ زراعت میں بہتری کے دعوے کرنے والے حکمرانوں نے کسانوں کو رلا دیا۔ پریشان حال کسانوں نے آج پنجاب اسمبلی کے باہر احتجاج کی کال دے دی۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں سیکیورٹی فورسز کا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد ہلاک، اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد برآمد۔ مارے گئے دہشت گردوں کی شناخت فہیم نواز عرف گنڈا پوری اور محسن نواز کے نام سے ہوئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ گرمی میں سردی، موسم کا بڑا سرپرائز، میدانوں میں بارش اور یالہ باری، پہاڑوں پر برف باری، جڑواں شہروں میں بادل خوب گرجے برسے۔ ملکہ کوہسار مریخ میں بارش اور یالہ باری سے موسم سہانا ہو گیا۔ میاں والی میں بارش اور یالہ باری، غیزر میں رات سے بارش اور پہاڑوں پر برف باری۔ لوگوں نے پھر گرم کپڑے نکال لیے۔ کراچی سمیت سندھ میں سورج کی چمک دمک، گرمی بڑھ گئی۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں نے تباہی مچا دی، چھتیں اور دیواریں گرنے سمیت مختلف حادثات میں 7 افراد جاں بحق، 8 زخمی۔ آسمانی بجلی گرنے سے ایک گھر مکمل تباہ، 13 کو جزوی نقصان پہنچا۔ باجوڑ میں سیلابی ریلے سے ریسکیو کی گئی خاتون نے اسپتال میں 4 بچوں کو جنم دیا۔ زچہ اور بچوں کی پولیو کے خاتمے کا مشن، ملک بھر میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم کا آج سے آغاز۔ 2,40,00,000 سے زائد بچوں کو ویکسین اور قطرے پلائے جائیں گے۔ پولیو ٹیموں کی سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ گرین شرٹس کی کوچنگ غیر ملکی کوچز کے سپرد۔ گرے کرسٹن وائٹ بال، جیسن گلسپی ریڈ بال کے کوچ مقرر۔ اظہر محمود دونوں فارمیٹ میں اسسٹنٹ کوچ ہوں گے۔ محسن نقوی کی پریس کانفرنس، کہا تینوں کوچز کی تقرریاں 2 سال کے لیے ہیں۔ کھلاڑیوں کی فٹنس اچھی نہیں، بہتری لائیں گے۔ اونچے نیچے دھول اڑاتے راستے، ہب جیپ ریلی، نوجوان ریسر جاند ہود کے نام، تیمور دوسرے اور صاحبزادہ سلطان تیسرے نمبر پر رہے۔ پریپیئرڈ بی کیٹیگری کا مارکا نوجوان ریسر عرفان نے سر کر لیا۔ دینا پٹیل ویمن کیٹیگری کی فاتح قرار، ٹائٹل کا دفاع کیا۔ ماہم شیراز ریس مکمل نہ کر سکی۔